रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी के 3 बच्चे बचपने में इंतकाल कर जाएं, अगर किसी के 3 बच्चों का इंतकाल हो जाए तो वो 3 बच्चे अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएंगे। मुमकिन है इस महफिल के अंदर, इस मजमे के अंदर बहुत सारी बहनें ऐसी होगी, बहुत सारी खवातीन ऐसी होगी कि अल्लाह अकबर, उनके बच्चों का इंतकाल हो गया होगा, उनकी गोद खाली हो गई होगी, उनकी गोद उजड़ गई होगी। रहमतुल्लिल आलमीन जख्मों पर किस तरीके से मरहम रख रहे हैं। अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक और मस्दूक फरमाते हैं, अगर किसी के 3 बच्चों का इंतकाल हो जाए तो वो 3 नन्हे नन्हे बच्चे अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर के जाएंगे। 3 बच्चों की बात आई, उम्मुल मोमिनीन मौजूद थी, आपने फौरन सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी के 2 ही बच्चे इंतकाल कर जाएं तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा अगर 2 ही बच्चे इंतकाल कर जाएं तो 2 बच्चे भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएंगे। अल्लाह अकबर। उसके बाद फिर आपने अर्ज किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर 1 ही बच्चा इंतकाल कर जाए तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आयशा अगर 1 बच्चा भी इंतकाल कर जाए तो वो 1 बच्चा भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएगा। कुर्बान जाए उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा की बसीरत पर, इल्मी बसीरत पर। फिर अर्ज करती, या रसूल अल्लाह अगर बच्चा पैदा ना हो और मां के पेट से वो बशक्ले हमल ही जाए हो जाए, कच्चा बच्चा ही गिर जाए, तो अल्लाह के हबीब का दरियाए करम जोश में आता है और इरशाद फरमाते हैं, आयशा वो कच्चा बच्चा भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर के जाएगा। अल्लाह अकबर। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका के इल्म का आलम ये था। अल्लाह अकबर। इस तरीके से बहुत सारे मामलात के अंदर उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका उम्मत की रहनुमाई करती नजर आती है। पर्दे के पीछे से सहाबा ताबईन आपके पास आकर के इल्मी इस्तिफादा किया करते थे और आप जो है अल्लाह अकबर सैकड़ों लोगों की उस्ताद की हैसियत से मुतारफ थी और आप फतवा भी दिया करती थी और आप इज्तिहाद भी किया करती थी। इसी तरह से हुजूर की अज़वाजे पाक में उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जात है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा वो अजीम सहाबिया भी हैं और उम्मुल मोमिनीन भी हैं कि अल्लाह अकबर, जिनको भी बहैसियत मुफ्ती जो है वो और फकीहा सहाबियात के अंदर आपको शुमार किया गया है। अल्लामा ज़हबी आपको फकीहा सहाबियात में शुमार फरमाते हैं और आपका इल्मी मामला कितना बुलंद है। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदा उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हाल ये है कि अल्लाह अकबर तकरीबन 78 सहाबा किराम ने आपसे रिवायत किया है और उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा की फिक़ही और इल्मी बसीरत का आलम यह है कि जब सुलह हुदैबिया के मौके पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह के बाद सहाबा से फरमाया एहराम खोल दो, तो उस वक्त सहाबा ज़ियारत काबा के शौक में इतने मुस्तगरक हो गए थे, ज़ियारत काबा के शौक में इतने गर्क हो गए थे कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया एहराम खोल दो, तो लोगों की तवज्जो उस तरफ न हो सकी। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मे सलमा तुम्हारी कौम का हाल देखो। तो उस वक्त उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा साहिबे वही मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये एहराम नहीं खोलते और बाल नहीं मुड़ाते तो आप अपने बाल तरशवा कर एहराम से बाहर आ जाएं। जिस वक्त ये आपको एहराम से बाहर देखेंगे ये खुद भी एहराम से बाहर हो जाएंगे और तारीख की औराक गवाह है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा के मशवरे पर अल्लाह अकबर, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम अपने बालों को तरशवा कर जब वो एहराम से बाहर होते हैं तो बगैर बोले सहाबे किराम भी अल्लाह अकबर ओ ज़ौक़ से बाहर आकर काबे की तरफ तवज्जो करते हैं और सब लोग जो है एहराम से बाहर आ जाते हैं। ये उम्मतुल मोमिनीन का इल्म था। इसी तरीके से उम्मुल मोमिनीन सैयदा जवेरिया इब्ने हारिस रदी अल्लाह ताला अन्हा, ये वो खातून है अल्लाह अकबर
تقریباً 65 احادیث آپ سے مروی ہے، اور ام المومنین حضرت جویریہ ابن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے کی عظیم مفتیہ ہیں کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں اور مصنف ابن عبد الرزاق میں آپ کے بعض فتاووں کو نقل کیا گیا ہے۔ مصنف ابن عبد الرزاق یہ بخاری اور مسلم سے پہلے لکھی گئی کتاب ہے، اور ان کا یہ وہ عظیم ہستی ہے حضرت سیدنا ابن عبد الرزاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کو امام بخاری کے شیوخ کے بھی شیخ ہونے کا شرف حاصل ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب مصنف ابن عبد الرزاق میں ام المومنین سیدہ جویریہ ابن حارث کے بعض فتاووں کو نقل کیا۔ مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر بعض فتاوے ام المومنین سیدہ جویریہ کے نقل کیے گئے۔ آپ اندازہ کریں اے خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیزوں، کیا ان کا علمی ذوق تھا؟ یہ تو امہات المومنین کی بات ہو گئی۔ اس کے بعد بناتے رسول کو دیکھیں، بناتے رسول کے بھی علمی جواہر پارے احادیث کی کتابوں میں موجود ہے، سیرت کی کتابوں میں موجود ہے۔ بالخصوص سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ملکہ فردوس بری سیدہ طیبہ طاہرہ، جن کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا، میرے امام فرماتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مہو میرے نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ اکبر، وہ سیدہ کائنات، وہ مخدومہ کائنات، علم کا عالم کیا ہے؟ دراصل جو ہے وہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ کو صرف 6 مہینے کا وقت ملا، اور اس 6 مہینے میں بھی آنکھوں سے آنسو کبھی خشک نہیں ہوئے، رات دن روتی رہی روتی رہی روتی رہی۔ اگر سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد طویل عرصہ حیات رہتی تو علمی جواہر پارے اس شان سے بکھیرتی کہ دنیا کی عقل دنگ رہ جاتی۔ اللہ اکبر، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ آج دیا جا رہا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1450 سال پہلے بیٹی بچا کر بھی بتا دیا، بیٹی پڑھا کر بھی بتا دیا۔ اللہ اکبر، ایک محفل میں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوال کرتے ہیں، آقا کا سوال ہے یہ بتاؤ ایک عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ ایک عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ محفل کے شرکا نے جواب تو دیا لیکن مراد رسول کے مطابق جواب نہ ملا۔ اللہ اکبر، باب مدینۃ العلم سیدنا مولائے کائنات علی مرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم گھر تشریف لے گئے، اور گھر جانے کے بعد آپ نے حضرت سیدہ کائنات سے فرمایا، آج اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال فرمایا، آقا نے ارشاد فرمایا عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ لیکن مراد رسول کے مطابق جواب دینے والوں نے جواب نہیں دیا، تو سیدہ کائنات کہتی ہے عورت کے لیے سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ وہ کسی اجنبی مرد کو نہ دیکھے۔ توجہ فرمائیں، حضور نے کیا تربیت کی تھی، کیا علم عطا کیا تھا، کیا بصیرت عطا فرمائی تھی۔ اللہ اکبر، مخدومہ کائنات فرماتی ہیں، اللہ اکبر، ارشاد فرماتی ہیں عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے وہ کسی اجنبی مرد کو نہ دیکھے اور کوئی اجنبی مرد اس عورت کو نہ دیکھے، یہ چیز عورت کے لیے سب سے بہتر ہے۔ اتنا سننا تھا، مولائے کائنات نے جا کر کے یہ جواب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عرض کیا۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں کس نے دیا یہ جواب؟ جواب کے تیور، جواب کا انداز سن کر عالم ما کانا وما یکون نے پوچھا علی یہ جواب کس نے دیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ یہ جواب آپ کی شہزادی فاطمہ نے دیا۔ تو آقا نے ارشاد فرمایا کہ وہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اللہ اکبر، یہ آپ کی علمی بصیرت ہے، اور پھر حسنین کریمین کی تربیت آپ کی علمی بصیرت پر بہت بڑی دلیل ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے چلے جائیں تابعین کے دور میں اللہ اکبر خواتین کا علمی ذوق کیا ہے، یعنی وہ علمی معاملہ پھر ختم نہیں ہوا۔ حضرت سیدنا
مالک ابن انس امام دار الحجرہ سیدنا امام مالک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کتنے جلیل القدر امام ہے. آپ کی شہزادی نے موطا امام مالک کو پورا زبانی یاد کر لیا تھا, اور امام مالک جب مدینہ منورہ میں حدیث کا درس دیا کرتے تھے تو آپ دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کر کے آپ کی شہزادی خاموشی کے ساتھ سنا کرتی تھی, اور سننے کے بعد اس کو یاد کر لیتی تھی. آپ اندازہ کریں